बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे साथ आज नशिस्त में जानी पहचानी शख्सियत मुश्ताक हुसैन नकवी, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं और वह प्रेस क्लब के अहदे से चले आ रहे हैं। जी मोहतरम, बताएं जी कि मौजूदा हालात पर थोड़ा सा ये बताएं कि आपका पिछले दिनों प्रेस क्लब के हवाले से काविशें हुई हैं और आप भी उस महफिल में गए हैं, और उसको अब तक कैसी सूरत हाल समझते हैं उससे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रफ़ाकत भाई, बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे ऑन बोर्ड लिया और इस हवाले से बात की। काफ़ी अरसे दराज से, बल्कि मैं कहूँगा कि 1993 में जब प्रेस क्लब व टेक्सला की बुनियाद रखी गई, उसके बाद सन 2000 में जब से मैं प्रेसिडेंट इलेक्ट होके आया हूँ और तकरीबन 25 साल हो गए हैं, तो हमने अपने तौर पे हमेशा कोशिश की है और तमाम सियासी जमातों की जिनकी हुकूमतें रही हैं और यहाँ जो साहिब इख्तियार लोग रहे हैं, मैं किसी एक का नाम नहीं लेना चाहता, हम सब के पास गए हैं, लेकिन सबका यही था कि कोशिश करते हैं जी, आपको देते हैं जी, आपका ये हक़ है जी, तो लेकिन अभी तक हमें हक़ मिला नहीं। तो उसके बाद जो है ना वो फिर यहाँ पे जो है ना वो हमारे आपस में डिवीजन शुरू हो गई, काफ़ी धड़े बन गए। तो सबका यही कहना था कि आप पहले आपस में मुतहद हो जाएं, तो फिर हम आपको प्रेस क्लब की बिल्डिंग जो है ना वो आपको देते हैं। मैं समझता हूँ ये उनका एक बहाना था, जो कि सियासियों का हमेशा अरबा रहा है कि आप एक हो जाएं जी, आप एक हो जाएं जी। सियासी भी कभी एक प्लेटफार्म पे इकट्ठे नहीं हुए। आप देखिए, कोई भी जमात, वकला को ले लें, मजहबियों को ले लें, कोई भी एक पेज पे इकट्ठे नहीं होते। तो हम कैसे एक पेज पे इकट्ठे हो सकते थे, क्योंकि बहुत सारे मसाइल थे, मैं उसकी तफसीलात में नहीं जाना चाहता। लेकिन अब हमें कोई एक दोस्तों की तरफ से हमें ये इत्तला दी गई या मुतला किया गया कि ग्रीन सिग्नल है जी हुकूमती पार्टी की तरफ से, तो आप अगर सब एक पेज पे हो जाएं तो प्रेस क्लब की बिल्डिंग जो है वो मिल सकती है। तो हमने गैर मशरूत तौर पे कि हमें अपना नाम नहीं चाहिए, अपने ग्रुप का नाम नहीं चाहिए, प्रेस क्लब मिलना चाहिए, ख्वाह किसी के सर पे सेरा जाता है तो वो हम उसको अपने सर पे ही सेरा समझेंगे। तो हमने गैर मशरूत तौर पे प्रेस क्लब की बिल्डिंग के हसूल के लिए या उसकी ज़मीन के हसूल के लिए सब दोस्तों ने मिल के एक 2 रुकनी जो है ना वो कमेटी बनाई। सैयद हसन अली शाह साहब तैर साहब और सैयद वसीम शाह साहब के पे मुश्तमिल 2 रुकनी कमेटी बनाई है कि चले आप इमारत या ज़मीन के असूल के लिए आप जो भी कोशिश करते हैं, हम आपके उस सिलसिले में तमाम तावन भी करेंगे और हम आपके साथ हैं। तो अब देखें जी, हमें उम्मीद तो है, लेकिन अभी जो है ना जो सूरत हाल नज़र आती है वो 50-50 नज़र आता है, क्योंकि हमको उनका ये बहाना तो हमने ख़त्म कर दिया है कि अब एक पेज पे है। नकवी साहब, एक आपके 2 दड़े बने और वहाँ से फिर पहले रिजवान शाह साहब भी अपना काम कर रहे थे, तो ये 3 ग्रुप आप मदद में आप पे आए। फिर प्रोफेशनल प्रेस क्लब का भी कल से बाकायदा दफ्तर किया, और ये क्या वजह बन रही है कि क्यों इस तरह चीज़ें तश्कील हो रही हैं ज़्यादा? असल में इसमें बहुत सारी वजूहत हैं। एक तो मैं समझता हूँ कि ये सोशल मीडिया ने इस पे काम किया है, और जब से ये सोशल मीडिया आया है तो ये धड़े जो है ना वो बनने ज़्यादा शुरू हो गए हैं। अब जिसको भी अहमियत ना दी जाए या जिसको भी अहदे की सलाह होता है तो वो फ़ौरन जो है ना वो एक ग्रुप बन जाता है, जिसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई बात हो तो ये जो है ना वो। नकवी साहब, ऐसा हो सकता है कि टेक्सला देखें ना, टेक्सला जिस तरह लोग आकर आबाद हो रहे हैं, ये कराची बनने जा रहा है, और हमें इसे कुछ हिस्सों में डिवाइड कर दें, तकसीम कर दें, मशरकी मगरबी इस तरह करके अगर ऐसे क्लब बना दिए जाएं ताकि हर अपनी अपनी फील्ड में काम करे, इस तरह चल सकते हैं। मैं समझता हूँ कि इस तरह यूनिटी नहीं होगी। यूनिटी इसी में है क्योंकि प्रेस क्लब होती है एक बैठक, साफियों के बैठने की जगह होती है, तो वो कम से कम एक होनी चाहिए। 100 इख्तलाफात होते हैं, 100 मसाइल होते हैं, चले किसी न किसी बात पे तो कंसेंसस हो सकता है ना, आपने हो सकता आपने है, इजलास में बैठ सकते हैं। आपने जब बैठने का दफ्तर बन गया, अब बैठने का मसला होगा, आपने कोई राय दिया कि वहाँ फिर क्या मसाइल जन्म लेंगे? जी, इस बारे में जो है ना वो हमने ये तय किया था कमेटी में ही, हमने ये तजवीज़ दी थी कि पहले बिल्डिंग मिल जाए, उसके बाद उसका एक बाइलाज बनाएंगे, एक कमेटी बनाएंगे मुतफ़िका तौर पे,
جو کہ یہ طے کرے گی کون کون جینون جرنلسٹ ہیں اور کن کو ممبرشپ ملنی چاہیے. اس کے بائیلاز بنیں گے، اصول طے ہوں گے، قانون ہوگا. اسی قانون کے تحت سب کی اتفاق رائے سے اس کی ممبر سازی ہوگی. اس ممبر سازی کے بعد اس میں جو ہے نا وہ ایک عبوری سیٹ اپ کی بھی بات ہوئی تھی کہ عبوری سیٹ اپ بھی آئے گا. وہ بھی ہم کوشش کریں گے کہ اتفاق رائے سے کہ عبوری سیٹ اپ ہو 6 مہینے کے لیے. اس کے لیے وہی پھر ممبر کمیٹی بنائے اور ممبر سازی کرے، اور اسی ممبر سازی کے تحت الیکشن ہو. جو بھی جیت کے آئے گا انشاءاللہ ہم اس کا بھرپور ساتھ دیں گے. نقوی صاحب کیا کریں گے؟ ایک آدمی ہے، میں سوشل میڈیا سے ہوں یا کوئی اور بھی سوشل میڈیا سے ہے، یہ لوگ ایڈجسٹ ہوں گے یا یہ لوگ ان سے کارڈ بنا کے لائیں گے؟ اور جب کارڈ بنا کے لائیں گے یا اس کی مدت دیکھی جائے گی یار کہ اس نے کتنا ٹائم صحافت کی ہے، یہ یا سوشل میڈیا کو ایک الگ اپنا آپ دیں گے، کوئی ایک سیٹ دے دیں گے، ایک پیج دے دیں گے؟ یہ کیا طریقہ کار ہے؟ یہ لوگ بھی اس میں آئیں گے یا یہ نہیں آئیں گے؟ میرا خیال ہے سوشل میڈیا جس طرح باقی پریس کلبوں کا ایسا نہیں ہے، یہاں بھی اس کا ایسا نہیں ہونا چاہیے. نہیں ہونا چاہیے. اور سوشل میڈیا ایک علیحدہ جاب ہے اور پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا جو ہے نا وہ ایک علیحدہ جاب ہے. اس میں ٹوٹل 2 آ جائیں گے، الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا. جی، الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا یہ دونوں اس کے ممبران. اس کا کارڈ ابھی میں لے کے آؤں تو پھر میں شامل ہو جاؤں گا یا کوئی ٹائم ہے؟ کم از کم اس کے لیے بھی ہماری 2 سال تجاویز ہیں 3 سال کسی نے رپورٹنگ کی ہو، کم از کم 2-3 سال کی رپورٹنگ جو ہے نا اس کا ایکسپیرینس جو ہے نا وہ ہونا ضروری ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ کل کارڈ لے آئیں اور پھر جناب اس کے آپ ممبر بن جائیں. اس طرح تو دیکھیں پاکستان میں ہزاروں ڈمی اخبارات جو ہیں وہ PDF پہ چل رہی ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ کم از کم ہماری اس میں یہ بھی شرط ہوگی کہ یہاں جو اخبارات آتے ہیں باقاعدہ اخبارات پرنٹ ہوتے ہیں، یا جو الیکٹرانک میڈیا ہے وہ پیمرا کے رجسٹرڈ جو TV چینلز ہیں ان کے نمائندوں پہ مشتمل جو ہے نا وہ یہاں جو ہے نا وہ ممبر. یہ ABC جنہوں نے لیا ہے یہ بھی اس میں آ جائیں گے یا نہیں آئیں گے؟ جو پرنٹ ہوتی ہیں اخبارات جو عملی طور پہ آ رہی ہیں وہ ہوں گی. جو PDF پہ ہیں جو خالی جو ہے نا وہ ABC کے بعد PDF ملتا ہے نا. اگر ایک بندہ 1-2 سیڑھیاں ہیں نا اس کی ایک آپ کو پتہ ہے استاد جی یہاں ABC کیسے ملتا ہے؟ یہاں پیسے دے تو ہر چیز مل جاتی ہے. اچھا، تو یہ محترم آپ نے بہت خوبصورت ہمیں رائے سے نوازا، اور آپ کی جو ہے کیا آپ خواہشمند ہیں کہ آپ کو اس میں کوئی تعیات عہدہ دے دیا جائے؟ جی نہیں، میں بالکل خواہشمند نہیں ہوں. بلکہ میں نے اس سے پہلے بھی یہ کہا ہے کہ آپ سب لوگ ایک پیج پہ آئیں. ایک پیج پہ آپ متفقہ طور پہ جو کنسنسس سے آپ جو بھی میری ڈیوٹی لگائیں گے وہ میں کرنے کے لیے تیار ہوں. ابھی میں 25 سال ہو گئے ہیں ایز اے پریزیڈنٹ پریس کلب وا ٹیکسلا. اب اس سے زیادہ جو ہے نا وہ میں اس عہدے پہ رہنا نہیں چاہتا. نقوی صاحب کوئی مزید بات کرنا چاہیں؟ بس میں یہی کہوں گا کہ ہمیں اپنے ذات سے بالاتر ہو کر، اپنے مفادات سے بالاتر ہو کر صحافت کی اور صحافیوں کی بہتری کے لیے جو ہو سکے وہ اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور اس میں جو ہے نا وہ ذاتیات کو اسے پش ڈال کر اس سے بالاتر ہو کر تفرقہ بندی سے، مذہبی سے، سیاسی وابستگی سے، ان سب چیزوں سے بالاتر ہو کر ہمیں جو ہے نا وہ ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہونا چاہیے. اور اتفاق میں برکت ہے، اللہ تعالیٰ بھی اس پہ ہمیشہ خوش ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. بہت مہربانی ہے. بہت